अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, मैं हूँ फैसल सैयद। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ भी होंगे रब ताला की पनाह में आफियत से होंगे। नाज़रीन, 16 दिसंबर पिछले व्लॉग में मैं मुख्तसरन सा ज़िक्र किया है मैंने, और आज फिर 16 दिसंबर और आज फिर एक अगले बहरान की तरफ जाने का खदशा। खान साहब कल असम्बलियों से तहलील का फ़ैसला करने जा रहे हैं। इस वक्त तक तमाम बैकडोर चैनल्स जो हैं भरपूर कोशिश के बावजूद नाकामी से दो चार हुए। खान साहब अपना फ़ैसला जो है वो बदलने को तैयार नहीं। उनके ख़्याल में अगर वो इस हुकूमत को चलने देते हैं तो आज के मुआशी हालात कल पाकिस्तान को तबाही की तरफ ले जाएंगे। जैसा कि इस वक्त मुआशी चैलेंजेस इस कदर ख़तरनाक हद भी क्रॉस कर चुके हैं कि जिसके बाद इस हुकूमत को चलते रहने के लिए इनका साथ देना अपने साथ, मुल्क के साथ और इस कौम के साथ बहुत बड़ी ज़्यादती होगी। लिहाजा कल वो असम्बली तोड़ने का ऐलान करेंगे। अब देखना ये है कि वो बैक वक्त सारी असम्बलियों से बशमूल कौमी असम्बली में 172 अरकान जो हैं उनकी फ़िज़िकल प्रेजेंटेशन के बाद वहाँ से भी वो रिज़ाइन करते हैं या कुछ और लाहे अमल देते हैं। अब इस वक्त जो है सूरत हाल इस वक्त तक ये है कि वो अपनी बात पर डटे हुए हैं। वो कल इस बारे में ऐलान करने जा रहे हैं। आज शाह महमूद कुरैशी साहब भी अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में बता चुके हैं कि वो जो इस्तीफ़े स्पीकर कौमी असम्बली पेंडिंग करके बैठे हुए हैं वो सारे लोग जो हैं सारे अरकान नेशनल असम्बली फ़िज़िकल प्रेजेंटेशन से अपने हाथों से लिखे हुए रिज़ाइन स्पीकर के हवाले करेंगे। अब देखना ये है कि कल का माहौल आगे आने वाले दिनों को क्या पैगाम देता है, इस हुकूमत से क्या तवक्को की जा सकती है। खान साहब को नाअहल करने की भरपूर कोशिश की जा रही है। जैसा कि तोशाखाना केस जो है उसकी हियरिंग जो है वो बहुत तेज़ी आ चुकी है। उसमें फिर खान साहब की एक बेटी का जिक्र किया जाता है जिसका केस सुप्रीम कोर्ट इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दायर किया जा चुका है और उसमें नाअहली की इस्तदा की गई है। अब इसमें सबसे ख़तरनाक तोशाखाना केस है जिस पे फौजदारी का केस जो है वो इस्लामाबाद की अदालत से 9 तारीख खान साहब को बुलावा दे चुकी है। बड़ी ही ख़तरनाक सूरत हाल है जी। पाकिस्तान है कि बहरानों से निकलने का कोई रास्ता ही नज़र नहीं आता। पिछले 75 बरसों से हम बहरानों से ही नबर्द आज़मा है। ये बहरान सियासी लोगों के अपने पैदा किए हुए होते हैं। किसी हुकूमत को 5 साल पूरे करने नहीं दिए गए सिवाय आसफ अली जरदारी के। पाकिस्तान बनने के फ़ौरन बाद मुख्तसर से अरसे के बाद ही अयूब खान मार्शल लॉ लगा देते हैं। एक जमहूरियत आती है, जुल्फ़िकार अली भुट्टो। मुख्तसर सा अरसा होता है जिसमें इलेक्शन होते हैं और उसमें धांधली का इल्ज़ाम लग जाता है और वहाँ पर 9 जमातों का इत्तेहाद जो है वो जन्म लेता है। आज पीडीएम में बैठे जितने सियासी लीडर्स हैं इन लीडर्स के जो बड़े थे वो उस पीडीएम
उस वक्त 9 स्थानों का कौमी इत्तेहाद था, उसका हिस्सा थे, जिसके नतीजे में गवर्नमेंट जो है जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब की वो गिरा दी जाती है और ज़ियाउल हक साहब तशरीफ़ लाते हैं। 10 साल तक वो दौरे इक़्तिदार में रहते हैं। इसके बाद फिर बेनज़ीर आती हैं, फिर नवाज शरीफ आते हैं, फिर बेनज़ीर आती हैं, फिर नवाज शरीफ आते हैं। 2.5 साल 3 साल बाद उनकी छुट्टी करा दी जाती है। कभी एक सियासी पार्टी दूसरी को गिराने के लिए आला कार बनती है और कभी दूसरी पहली वाली पार्टी को छुट्टी कराने की आला कार बनती है। यही सियासत का खेल है कि जिसमें मुल्क का कम सोचा जाता है और अपनी सियासत, अपने मफादात को ज़्यादा मद्देनज़र रखा जाता है। जैसा कि पिछले व्लॉग में भी मैं बता चुका हूँ कि मशरक़ी पाकिस्तान में भी ऐसे ही हालात पैदा किए गए थे कि जिसमें सियासी तौर पर अदम बर्दाश्त का उनसर जो है वो गालिब आ चुका था और अपनी अनापरस्ती की खातिर, अपने इक़्तिदार, अपने मफादात की खातिर मुल्क को दाव पे लगा दिया गया। हमारा मशरक़ी हिस्सा, हमारे जिस्म का एक बाजू काट दिया गया और बाकी मांदा उसको संभलने का मौका ही नहीं दिया जा रहा। सियासत के मैदान में इन लोगों के, सियासी लोगों के कोई असूल नहीं होते, कोई इनकी हरफ आखिर नहीं होती। आप देख सकते हैं 11 जमातें जो है इस वक्त इत्तेहाद में है, इस बात का मुंह बोलता सबूत है। ये सब गालियां देने वाले एक दूसरे को एक प्लेटफॉर्म पर इकट्ठे हुए और एक चलती हुई गवर्नमेंट की छुट्टी करा दी। एक चलती हुई मईशत को पटरी से उतार दिया। एक स्टेबिलिटी की तरफ जाते हुए मुल्क को डिस्टेबलाइज कर दिया गया। किसी ने मुल्क क्या सोचा? अगर सोचा होता तो फिर आलाइकार बनने की बजाय ये लोग एक इत्तेहाद करके ये भी कह सकते थे कि इस हुकूमत को 1 साल और चलने दिया जाए, हम इसको नहीं गिराएंगे। मगर ये लोग भूल जाते हैं कि अगर इस वक्त चलती हुई गवर्नमेंट को वो गिरा रहे हैं, कल वो बरसर इक़्तिदार आते हैं तो क्या उनको चलने दिया जाएगा? क्या उनकी छुट्टी नहीं कराई जाएगी? क्या उन पर इल्ज़ामात नहीं लगाए जाएंगे कि एडमिनिस्ट्रेशन अच्छी नहीं है, मईशत ठीक नहीं चल रही, सही परफॉर्मेंस नहीं है? एक चार्जशीट देकर दूसरे को ला के बैठा दिया जाएगा और ये खेल चलता रहेगा और पाकिस्तान यूं ही डिस्टेबलाइज रहेगा, आवाम यूं ही रुलती रहेगी। आते हैं जनाब अब इस सारी हिस्से में परवेज़ लाई साहब। मैं तो कहता हूँ ना, सियासतदान जो है वो अपना सोचते हैं, मुल्क का कम सोचते हैं। अब परवेज़ लाई साहब जो है वो सोच रहे हैं कि मुझे अगले इलेक्शन में क्या हिस्सा दिया जाएगा, मुझे वज़ीर आला ही बरकरार रखा जाएगा और मुझे सीट एडजस्टमेंट्स मेरी किस तरह की जाएंगी। इस वक्त जो लेटेस्ट खबरें हैं वो ये हैं, हाँ, परवेज़ लाई साहब ने ये शर्त भी रखी है, अगर मेरे ये मुतालबात पूरे किए जाएं तो मैं असम्बली तोड़ूंगा, अगर नहीं तो फिर नहीं। ये है सियासत के खेल, मुल्क से मोहब्बत और अवाम की गुर्बत का दर्द, जिसमें सिर्फ अपने आप को सामने रखा जाता है। काश परवेज़ लाई साहब इमरान खान साहब से ये वादा लेते कि जनाब हमने अवाम से जो वादे किए, आप मुझे यकीन दिला दें कि आप इन वादों से पीछे नहीं हटेंगे, आप इन वादों का मुझे एक गारंटर को बीच में रख के मुझे गारंटी देंगे आप अवाम के लिए फ़ाइट करेंगे, इस मुल्क के लिए फ़ाइट करेंगे, तो मैं असम्बली तोड़ूंगा। अगर आप मुझे यकीन दहानी नहीं कराते तो मैं नहीं तोड़ूंगा। मगर नहीं, अवाम जाए बाढ़ में, मुल्क जाए बाढ़ में, या तो अपने आप को देखा जाता है कि मुझे वज़ीर आला बनाए, मुझे सीट दे, मेरे साथ एक 1.5 सारी जमात जो है उसको भी मज़ीद सीटें जो है वो चाहिए, वो दे, आप मुझे सीटें दे। अब परवेज़ लाई साहब जो है इस बारगेनिंग करके तो जनाब हो सकता है, खान साहब चूँकि अटल फैसला कर चुके हैं कि कल उन्होंने असम्बलियाँ तोड़नी है, तोड़ने की तारीख देनी है। कौन सी तारीख होगी
اب یہ بڑا ٹیکنیکل معاملہ ہے. کل خان صاحب کے لیے اس لیے امپورٹنٹ ہے کہ کل کے بعد، اس ڈیٹ کے بعد 90 دن رمضان سے پہلے پورے ہوتے ہیں. حکومت جو ہے وہ اس بات کی پابند ہے کہ وہ 90 دنوں میں انتخابات کروائے. اب حکومت کا اس میں نقصان کیا ہے؟ یہ ضمنی انتخابات نہیں ہوں گے، یہ جنرل الیکشنز ہوں گے. اتنی ڈھیر ساری سیٹیں، تقریباً 70% آبادی اس الیکشن کے انعقاد کا جو ہے اس میں حصہ لے گی. اب حکومت کے لیے جیسا کہ میں نے بتایا پریشانی کیا ہے. پریشانی یہ ہے کہ یہ جو ان انتخابات کے بعد معرض وجود میں آنے والی اسمبلیاں جو ہیں وہ 5 سال کے لیے ہوں گی. جنرل الیکشن جب ہوں گے اس میں یہ دونوں اسمبلیاں پنجاب اور KPK جو ہے وہ اس میں شامل نہیں ہوں گی. یہ 5 سال کے لیے بیٹھ چکی ہوں گی. اب 5 سال کے لیے جب یہ بیٹھ جائیں گی تو پھر PTI کو ایک بہت بڑی سپورٹ مل جاتی ہے. 2 صوبوں میں گورنمنٹ ہونا بہت بڑی بات ہوگی، بہت بڑی سپورٹ ہوگی. تو ایسے میں جو ڈوبتی نیا ہے PDM کی، وہ تو باٹم میں چلی جائے گی. وہ تو شاید اپوزیشن کرنے کے بقول ان کے اپنے ہی کہ جیسا کہ انہوں نے آپس میں مشاورت کی ہے کہ اگر الیکشن کروا دے تو ہم تو اپوزیشن کے قابل بھی نہیں رہیں گے. خان صاحب کو اس لیے یہ جو PDM کی جماعتیں ہیں ان کی طرف سے جو ہے، PDM کی جماعتیں کیا نون لیگ کو انہوں نے ٹارگٹ پہ رکھا ہوا ہے. وہ تو پیچھے سارے مزے سے بیٹھے ہوئے تماشا دیکھ رہے ہیں. ڈوبتی ہوئی نون لیگ ہے. اور اس وقت جو ہے وہ سارے الوی صاحب کے پاس گئے ہیں اور پس پردہ جو مذاکرات چلتے رہے بیک ڈور سے بھی، وہ بھی ناکامی کی طرف جاتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، کیونکہ خان صاحب کل کے فیصلے کے بارے میں کوئی دوسرا فیصلہ نہیں دے رہے. اب شہباز شریف اور نواز شریف صاحب جو ہیں ان کے آپس میں بھی رابطے ہوئے ہیں، اور یہ ملاقاتیں ان رابطوں کے نتیجے میں ہی ہوئی ہیں الوی صاحب سے، جس میں یہ کہا گیا ہے کہ خان صاحب سے جو ہے وہ ٹائم لیں. انتخابات 1-2 ماہ نیچے اوپر ہو جائیں گے، مگر ایسا نہیں ہو سکتا کہ اسمبلیاں ابھی توڑ دی جائے اور انتخابات کروا جائے. پریشانی کا عالم ہے جی گورنمنٹ میں، اور ان کی کوئی سمجھ نہیں آ رہی کہ کیا کیا جائے. پرویز لائی صاحب کا بتا چکا ہوں. تو خان صاحب ایک بار بار اپنی غلطی کا اعتراف کرتے ہیں کہ میں نے جنرل باجوہ صاحب کو جو ہے ایکسٹینشن دے کے بہت بڑی غلطی کی تھی. غلطی نظر بھی آتی ہے کہ اگر باجوہ صاحب نہ ہوتے، کوئی دوسرے جو سینئر موسٹ ہیں اگر وہ اس وقت آ جاتے تو شاید آج والے حالات نہ بنتے، شاید رجیم چینج والا سلسلہ نہ چلتا، شاید ملک کی معیشت تباہ نہ ہوتی، شاید ہمارے عوام جو ہے اس وقت جو پس رہے ہیں مہنگائی کی چکی میں، شاید وہ اتنا نہ پستے. موجودہ گورنمنٹ کی اگر پرفارمنس دیکھیں تو آپ یہ دیکھیں کہ 6.5% کی گروتھ خان صاحب چھوڑ کے گئے تھے جو آج مائنس میں ہو چکی ہے. انڈسٹریز جو ہے اس کی گروتھ جو ہے وہ 7% کے قریب تھی، اور اس انڈسٹریز لگ رہی تھیں جو گروئنگ ریج ہے اس کا ریٹ ہے، مگر آج جو ہے انڈسٹریاں بند ہو گئی ہیں. اس وقت لوگوں کو روزگار جو ہے مل رہے تھے، آج لوگ بے روزگار ہو رہے ہیں. موٹے موٹے حساب کتاب ہیں. اس وقت ہمارے خزانے میں پیسے جو ہے وہ نہ ہونے کے برابر ہے، اور غیر ملکی کوئی ہمیں پیسے دینے کو تیار نہیں ہے. ایک گورکھ دھندا الفاظ کا جو ہمارے ڈار صاحب بیان کرتے ہیں اور اسی کی نفی کر دیتے ہیں جناب مفتاح اسماعیل صاحب آگے. آج شوکت طرین صاحب نے خوش ربا قسم کے انکشافات کیے ہیں. انہوں نے فیکٹس اینڈ فگر کے ساتھ حماد اظہر صاحب نے سارا پریس کانفرنس میں بتا دیا ہے کہ جناب اس وقت ملک کی ایگزیکٹ صورتحال کیا ہے. تو ان حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے اگر یہ گورنمنٹ چلتی ہے تو کیا معیشت سنبھلے گی؟ کیا عوام کی قسمت بدلے گی؟ کیا ملک کی معاشی ترقی جو ہے وہ ان کے پاس ایسا اعلیٰ دین کا چراغ ہوگا جسے وہ رگڑ کر تو ملک کی معیشت کو بوسٹ کر سکیں گے؟ یقیناً ایسا ان کے پاس کوئی فارمولہ نہیں ہے، جیسا کہ اقتدار سنبھالتے ہوئے بھی ان کے پاس کوئی فارمولہ نہیں تھا. خان صاحب کے خلاف مہنگائی کا مارچ لے کر آئے تھے کہ ہم عوام کو جو ہے مہنگائی کی چکی میں پیسا جا رہا ہے، ہم اس سے نجات دلائیں گے. مگر اب کوئی ان میں سے لیڈر جو ہے جو اس وقت مہنگائی کا رونا پیٹتا روتا تھا، آج وہ سامنے آ کر بات کرنے کو تیار نہیں. آج وہ عوام میں جا کر ووٹ مانگنے کے قابل نہیں ہے کہ یہ لوگ ہمیں کیا لارا لگا کے آئے تھے اور ہم نے یہاں پر کیا
پرفارم کیا ہے. یہ لوگ عوام میں جانے کے اس لیے قابل نہیں کہ عوام پوچھیں گے کہ کل تو آپ ہمارے الگ الگ جماعتوں کے لیڈر تھے، آج آپ ایک پلیٹ فارم پر بیٹھے ہوئے، کل آپ مخالف تھے، آج آپ دوست ہیں، کل آپ نے پیٹھ ایک دوسرے سے پھیری ہوئی تھی، آج آپ گلے لگ رہے ہیں. عوام ان سے بہت سارے سوال کرے گی جن کے ان کے پاس جوابات نہیں ہیں. اور اسی سے کیا یہ 8 ماہ مزید جو ہے وہ چلا کر یہ عوام کے سوالوں کا جواب دے پائیں گے؟ یقیناً نہیں. ایک میڈیا مہم ہے جو مہم چلائی جاتی ہے جس میں حکومت کی پرفارمنس کا جو ہے بھرپور قسم کا ذکر کیا جاتا ہے. لا اینڈ آرڈرنس جو ہے اس میں کوئی بات نہیں ہوتی. کراچی میں قتل و غارت، چور بازاری کا بازار جو ہے وہ گرم ہے، مگر حکومت جو ہے وہاں کی وہ اپنے اشتہار چلا رہی ہے کہ ہم نے بہت اچھے کروڑوں روپے عوام کے اشتہار جو ہے وہ چلا کر اپنی پرفارمنس شو کر رہے ہیں. عوام جب تک نہیں جاگتی، عوام ان لیڈرز کے ساتھ جب تک انہیں کمیٹڈ لیڈرز کے طور پر جو ہے انہیں باؤنڈ نہیں کرتی، اس وقت تک یہ عوام کے ساتھ کھیلتے رہیں گے. کوئی بھی لیڈر ہے، جیسا کہ میں پہلے بھی بتا چکا ہوں، کونسلر سے لے کر وزیر اعظم تک، جو بھی کسی بھی جماعت کا کوئی لیڈر آتا ہے، ایم این اے، ایم پی اے، کسی سیٹ کے لیے، اس سے پہلے عوام مسجد میں جا کر ان سے قرآن پر حلف لیں کہ آپ وعدہ کریں گے، آپ جو ہے وہ کام کریں گے، آپ پیسے نہیں کھائیں گے قومی خزانے سے، آپ قوم کے ساتھ فراڈ نہیں کریں گے، دھوکہ دہی نہیں کریں گے. جب تک قوم ان کو باؤنڈ نہیں کرتی، اس وقت تک یہ قوم یوں ہی رلتی رہے گی، پستی رہے گی، چلاتی رہے گی، روتی رہے گی، اور ہر آنے والے اگلے وقت میں کسی نہ کسی کا انتظار کر رہی ہوگی کہ یہ ہمارے دکھوں کا مداوع ہے جو کبھی نہیں ہو سکے گا. اجازت چاہتا ہوں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. آئیے مل کر اپنی دھرتی ماں کے لیے. پاکستان زندہ باد، پاک افواج پائندہ باد. سلامت رہے.